जब से एक बंदे ने कंटेंट क्रिएशन में धमाका किया है तब से बड़े बड़ों की नींदें हराम हुई है। 2 साल हो गए कि मैं एक लफ्ज बार बार सुन रहा हूँ और जिनके मुंह से सुन रहा हूँ। जब मैंने ये लफ्ज बार बार सुना और जिनके मुंह से सुना उनके बारे में रिसर्च की तो मालूम हुआ कि ये तो सबसे बड़े मुनाफिक है। पाकिस्तान की जागी हुई आवाम को मेरा सलाम। सबसे पहले बहुत ज्यादा माजरत क्योंकि बीच में काफी अरसे के लिए गायब हो गया था और उसके पीछे रीजन ये थी कि बहुत ज्यादा मसरूफ था। इंशाल्लाह आज के बाद मजीद इसको कंटिन्यू करूंगा और आपके साथ अपनी दिल की बात करूंगा। पाकिस्तान में जब भी कोई बंदा मशहूर होता है तो उनके इर्द गिर्द काफी लोग ऐसे इकट्ठे हो जाते हैं कि उनसे यारी लगा लेते हैं, कुछ अपने पुराने ताल्लुकात बहाल कर लेते हैं जो उन्होंने तोड़े हुए होते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ये पहले वाले 2 काम तो नहीं कर पाते तो वो ये सोचते हैं कि फेम ही हासिल करना है, क्यों ना इनकी टांगे खींच के इनको गिरा के फेम हासिल किया जाए। आज की इस वीडियो में बात करूंगा रजब भट्ट और पाकिस्तानी फेम माफिया के बारे में। जो कामयाब होने वाले हर एक छोटा बंदा, जब गरीब बंदा कामयाब होता है तो वो हाथ धो के इनके पीछे पड़ जाते हैं और ये माफिया बड़ा ही खतरनाक है। इस माफिया ने बड़े बड़ों की नींदें हराम की हुई है। जिन लोगों ने फैमिली व्लॉगर्स का नाम बुलंद किया उनकी अपनी बहन बेटियां पाकिस्तान की 3rd क्लास ड्रामे देखती है जिन ड्रामों में वल्गैरिटी के अलावा कुछ भी नहीं होता। पुराना ड्रामा नई अंदाज से पेश किया जाता है। 30-35 एंटरटेनमेंट के चैनल है पाकिस्तान के जिसमें 24 घंटे 1 मिनट भी वक्फा नहीं होता और ये मुसलसल ये ड्रामे चलते रहते हैं और वल्गैरिटी जो है ना हमारे माशरे में फैलाते हैं। तब कभी भी किसी ने इस लेवल की मुखालफत और इस लेवल की बात किसी ने नहीं की कि यार ये सब कुछ क्यों हमारे माशरे में हो रहा है, ये गलत है। लेकिन अगर एक बंदा अपनी डेली लाइफ शेयर करता है, अपनी माँ को बहन को सामने लेके आता है तो फिर लोगों को बड़ी तकलीफ हो जाती है कि लोग कहते हैं यार ये तो कोई बहुत बड़ा गुनाह कर रहा है। ऐसा नहीं होना चाहिए। असल में मसला ये कि हम लोग हसद करते हैं। जब हम ड्रामे देखते हैं तो हम ये देखते हैं यार जो बहुत सारे लोग हैं, एक बहुत बड़ा ग्रुप है, क्योंकि एक इंफरादी बंदा नहीं कर रहा होता, बहुत से लोग कर रहे होते तो लोगों को वो चीज इतनी टच नहीं कर पाती। लेकिन अगर एक इंफरादी बंदा उस लेवल की व्यूअरशिप ले तो फिर जो हसद करने वाले होते हैं वो फिर हसद करते हैं। तो यही वजह है कि रजब भट्ट के पीछे कितने लोग पड़े हुए। आप लोग देखो कि आपके ड्रामा इंडस्ट्री के जो बड़े बड़े एक्टर हैं वो भी आपके रजब के पीछे पड़े हुए हैं। बड़े बड़े वकील, जब वकीलों ने देखा कि यार इस बंदी के पीछे बात करेंगे तो लोगों को फेम हासिल होगा, लोग हमें देखेंगे, तो एक दफा एक वकील उठा, दूसरी दफा दूसरा वकील उठा, तीसरी दफा तीसरा वकील उठा और इनके बारे में बात की और इसके हवाले से इसका नाम यूज करके फेम हासिल किया। अभी कुछ टाइम पहले जो है ना आपने ये सुना होगा, रजब ने अपने एक व्लॉग में भी इसके बारे में बताया था कि एक बंदा इसके घर पे आया और अपनी कोई दुखी दास्तान सुनाई उसकी माँ को। उसकी माँ बड़ी इंप्रेस हुई और उन्होंने रजब को बोला कि इसकी कोई इस तरह मदद कर दे। तो उस बंदे ने ये बोला कि यार मैं आपके नाम पे अपना कोई ब्रांड शुरू करूंगा। तो रजब ने उनको कोई मतलब आगे इशारा नहीं दिया था। वो बंदा गया 15-20 लाख रुपए लगा के उसने रजब के नाम पे 3rd क्लास का कोई ब्रांड शुरू किया। तो जब रजब के पास वो ब्रांड लेके आया कि अभी इसकी प्रमोशन भी कर दो, रजब ने देखा कि यार माल भी घटिया है, यूज भी मेरा नाम कर रहा है। तो जब रजब ने उस बंदे को इनकार किया कि नहीं जी आप मेरा नाम यूज नहीं कर सकते, तो उसने क्या किया कि रजब को वो जो है ना एक लीगल नोटिस भेजा कि जी आपकी वजह से मेरा इतना नुकसान हुआ है, मुझे इसकी भरपाई की जाए। ठीक है, ये सीन हो गया सारा। इसके बाद और भी बहुत सारी चीजें आते रहते हैं लोग। ठीक है, जब वो जो है ना अल्लाह के नाम पे कुछ देता है, लोगों को देखता है, अब उसका काम है, वो काम करता है। कल पहले तो ये चीजें कि चल दिखाना नहीं चाहिए, अगर वो दिखा भी रहे तो जब वो 24 घंटे उसका ये रूटीन है कि डेली इसने अपना एक व्लॉग डालना है, तो अगर 5-6 घंटे वो काम करता है, कोई चीज आके लेता है, आगे बेचता है, तो उसको भी तो लेके वो आता है। तो चलो हम इसको गलत नहीं कहते, लेकिन कम से कम एक अच्छा काम कर रहा है ना। चलो ये अपने नाम के लिए कर रहा है, लेकिन अगले का तो फायदा हो रहा है। गरीब कि बच्चे की जो शादी होती है उसको अगर जहेज वो मिल रहा है तो फायदा हो रहा है। एक भूखे के पेट में अगर खाना जा रहा है, बेशक ये दिखा रहा है, लेकिन अगले का तो फायदा हो रहा है ना। लेकिन नहीं जी, हम पाकिस्तानी जिसके पीछे पड़ जाते हैं हसद में, तो फिर हम उसकी अच्छी चीजों को इग्नोर करते हैं और बुरी चीज निकाल के हम लोगों को दिखाते होते हैं। ये हमारा बतौर कौम बहुत बड़ा अलमिया है। आपने बड़े बड़े लोगों को देखा होगा कि जो अक्सर क्या करते हैं कि वो दुबई की तारीफ करते हैं या बाहर मुल्कों की तारीफ करते हैं। वो एक बात कहते हैं कि यहाँ इस मुल्क में आपके पास जितना भी पैसा होता है लोगों को फर्क नहीं पड़ता, ना लोग कोई आपसे हसद करते हैं कि यार इसके पास पैसा है तो उसको गिराओ।
لیکن بدقسمتی میں پاکستان میں آپ کو تھوڑا سا فیم یا تھوڑا سا پیسہ آپ کے پاس آ جائے تو لوگ آپ کے پیچھے جو ہے نا شروع ہو جاتے ہیں اور آپ کو گرانے پر لگ جاتے ہیں. پتہ نہیں کہ گرا کے ان لوگوں کو کیا ملتا ہے. اور ہنی ٹریپ جو لڑکیوں کا استعمال بھی اس میں بہت زیادہ کیا جاتا ہے. ایک پچھلے دنوں جب رجب کی ویڈیو لیک ہوئی تھی, ٹھیک ہے لوگوں نے مطلب اس غلط کیا, تو جو بھی ہوا اس کا ایک پرسنل میٹر تھا, لیک نہیں ہونا چاہیے, ہو گیا بس ٹھیک ہے. اچھا آگے چلے. اس کے بعد ایک دو دفعہ لڑکیوں نے آ کے اس کو لیگل نوٹس بھیجا کہ پتہ نہیں میرے ساتھ یہ ہو گیا, رجب نے میرے ساتھ یہ کیا. سوچنے والی بات, یہ سارا صرف پیسے کا لین دین ہوتا ہے, فیم کا ہوتا ہے. آپ لوگوں کو یاد ہو اقرار الحسن نے ایک دفعہ مینار پاکستان میں 2 سال پہلے یا 2.5-3 سال پہلے ایک واقعہ ہوا تھا, اگر کسی کو یاد ہو. مینار پاکستان میں ایک عورت تھی, ایک پتہ نہیں وہ بڑا سین ہوا تھا, سب کو یاد ہے, ٹھیک ہے. پھر وہ بعد میں پتہ چلا کہ یہ تو ملے ہوئے آپس میں. تو لوگ اپنی عزت کو بھی نیلام کر جاتے صرف فیم حاصل کرنے کے لیے. ایک دفعہ یاد ہے اس طرح ہوا تھا کہ ایک عورت نے اپنے ہسبینڈ کے مطلب موت کی خبر سنائی کہ جی میرا ہسبینڈ مر گیا, وہ رو رہی ہے. تو بعد میں بولا میں تو پرینک کر رہی تھی, میں تو ویسے کر رہی تھی. تو لوگ جو ہے نا فیم کے لیے چیزیں کرتے رہتے ہیں. تو ابھی آج کی اس ویڈیو میں میں نے جو چیزیں تھی میں نے آپ کو بتائی. سب سے امپورٹنٹ ابھی چیز کیا ہے, سب سے امپورٹنٹ چیز ابھی یہ ہے کہ آپ لوگوں نے یہ دیکھا ہوگا کہ رجب بٹ مسلسل جو 2.5-3 سال سے مسلسل ویڈیوز بنا رہا ہے, کبھی اس بندے نے چھٹی نہیں کی. ہاں ایک 2-3 دفعہ اس طرح ہوا ہے, جس طرح 295 جب اس نے پرفیوم لانچ کیا تو اس معاملے پر جو اس کے اوپر FIR وغیرہ ہوئی, پھر اس کو ملک سے باہر جانا پڑا. اس ٹائم پہ 2-4 دنوں کے لیے اس نے ولاگنگ چھوڑ نہیں دی تھی, وہ بنا رہا تھا, لیکن ساتھ ساتھ میں اپنے ویورز کو, دیکھنے والوں کو بیچ میں پوسٹ کے ذریعے YouTube پوسٹ یا Instagram پہ بھی لوگوں کو بتا رہا تھا کہ میں مطلب ہوں. لیکن اس دفعہ پتہ نہیں ایسا کیا ہوا ہے کہ رجب بٹ خاموشی سے نکل لیے. آخری جب اس نے 3 دن پہلے ولاگ اپلوڈ کیا تو اس نے پوسٹ کیا کہ جی بھر کے اس ولاگ کو دیکھ لینا. تو میں تو اس ٹائم پہ سمجھ گیا تھا. اور سب سے بھی امپورٹنٹ اور مشکل مرحلہ جو رجب کے لیے ہے وہ سب سے یہ ہے کہ اس کے ابھی اپنے گھر کے اندر کچھ مسائل چل رہے ہیں. ایمان جو اس کی وائف ہے اس کے ساتھ, کہ جب اس کی ویڈیو لیک ہوئی تھی تو اس میں اس کے گھر میں بھی بڑا مسئلہ ہو گیا تھا, اس کی بیوی سے ناراض ہو گئی تھی. تو وہ مسئلہ پھر آگے اس کے جو بھائی ہے رجب, اس کا ایمان کا جو بھائی ہے, اس نے پھر اس کے حوالے سے اسٹیٹمنٹ دیا تھا. تو پھر رجب نے اس کو ریپلائی کی. سارا سین ابھی چل رہا ہے, ٹھیک ہے. تو ہماری دعا ہے کہ جو بندہ کامیاب ہو تو وہ مزید کامیاب ہو, حسد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس ویڈیو کو بنانے کا صرف ایک ہی مقصد ہے تاکہ آپ سب لوگوں کو, دوستوں کو پتہ چل سکے کہ یہ ساری چیزیں نہیں ہونی چاہیے. اگر ایک بندہ محنت کر رہا ہے تو اس کی محنت کو اپریشیٹ کیا جائے, غلط کر رہا ہے تو غلط چیزوں کو پوائنٹ آؤٹ کیا جائے. میں یہ نہیں کرتا کہ اس کی بس پیروی کی جائے, غلط کی تو ٹھیک ہے, لیکن اگر ایک بندے کی اچھی چیزیں ہیں تو اس کو ہائی لائٹ بھی کرنا چاہیے. دوسری جو فیملی ولاگرز کا نعرہ بلند کرتے ہیں ان لوگوں کو ذرا یہ سوچنا چاہیے کہ آپ جو یہ ڈرامے دیکھتے ہو, یہ اتنی ساری چیزیں کرتے ہو, اس ملک میں اور بھی بہت ساری چیزیں غلط ہو رہی ہے. جب آپ ان کے بارے میں غلط نہیں کہہ سکتے تو اس کے بارے میں آپ کو کہنے کا کوئی حق حاصل نہیں ہوتا. دوستوں اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو لائک, شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. تھینکس فار واچنگ.